बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वबरकातुहू। स्ट्रेट फॉरवर्ड विद तलहा तोई। अॼु असां ॾिसूं था कि 4 ॾींहंनि ताईं 25 तारीख़ खां वठी करे 29 तारीख़ ताईं तुर्किया जे शहर इस्तंबुल में पाक अफ़गान मुज़ाकरात हलिया। कमाल ॻाल्हि तव्हांखे ॿुधायां, हिननि 4 ॾींहंनि जे दौरान जॾहिं डायलॉग हले पियो त हुन महिल बि दहशत गर्द हमला अफ़गान सरज़मीन सां पाकिस्तान ते थियणु शुरू थिया ऐं हाणे ताईं हलनि पिया। हिकिड़े पासे अफ़गानिस्तान चाहे थो कि असां हुन सां मुज़ाकरात कयूं, डायलॉग कयूं, सीज़ फायर कयूं, ॿिए पासे अफ़गानिस्तान जी ज़मीन पाकिस्तान जे ख़िलाफ़ु इस्तेमालु थींदी अचे पई मुसलसल। हाणे सवाल इहो पैदा थो थिए कि हाणे वरी टर्की इन्वॉल्व थियो आहे। तुर्किया ॻाल्हि चई आहे कि तव्हां वरी डायलॉग कयो, को रिज़ल्ट ज़रूरु निकिरंदो, असांखे यकीन आहे। उन्हनि हिकिड़ो प्रेशर विधो आहे, जंहिंखां पोइ अफ़गान डेलीगेशन ऐं पाकिस्तान वरी डायलॉग करण लाइ राज़ी थी विया आहिनि। हाणे वरी डायलॉग शुरू थींदो, वरी डायलॉग शुरू थींदे ई दहशतगर्दाना हमला वरी शुरू थी विया आहिनि। त हाणे वरी सेम सिचुएशन। हाणे केसि ताईं पाकिस्तान हिनखां हिनखे बर्दाश्त कंदो, सबर कंदो। असांखे ख़बर आहे असांजे डिफेंस मिनिस्टर ख़्वाजा आसिफ़ साहब वॾा अग्रेसिव हुननि ॻाल्हियूं कयूं आहिनि, ख़तरनाक अल्फाज़ चया आहिनि कि अगरि हुननि हाणे वरी असां का अहिड़ी दहशतगर्दाना कार्रवाई हुन तां थी आहे त असां बर्दाश्त न कंदासीं। जेका बि ग़लति अखि सां असांजे इस्लामाबाद खे ॾिसंदो असां हुनखे तबाह बर्बाद कंदासीं। यकीननि असांजे ख़्वाजा आसिफ़ साहब वॾो अग्रेसिव स्टांस खयो आहे। एट द सेम टाइम डायलॉग हले पियो। एट द सेम टाइम असांखे तर्जुमान पाक फ़ौज जी तरफ़ां इहा ब्रीफिंग मिले पई कि जेके कार्रवायूं आहिनि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, चाहे उहो बलूचिस्तान में हुजनि या KPK में हुजनि, उहा हिन महिल कंटिन्यूड आहिनि ऐं एवरी डे असां फितनतुल हिंदुस्तान ऐं फितनतुल ख़वारिज खे टारगेट कयूं पिया ऐं जहन्नुम वासिल कयूं पिया ऐं डायलॉग बि अफ़गानिस्तान सां हले पियो। जेके अंदरां जी ख़बरूं अचनि थियूं त TTA ऐं TTP, तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान ऐं तहरीक तालिबान पाकिस्तान, ॿिन्हिनि जो हिकिड़ो वॾो गठजोड़ आहे, वॾी सेटिंग आहे ॿिन्हिनि जे विच में। ॿई हिक ॿिए खे खोड़ जायुनि ते मदद प्रोवाइड कंदा आहिनि, सपोर्ट प्रोवाइड कंदा आहिनि, पैसा प्रोवाइड कंदा आहिनि, असलो प्रोवाइड कंदा आहिनि ऐं इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कंदा आहिनि जेका तमामु इम्पॉर्टेंट ऐं मुश्किलनि सां हासिलु कबी आहे। त हाणे ॿुधायो इहो थो वञे कि तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान ते तहरीक तालिबान पाकिस्तान जा वॾा एहसान आहिनि। ज़रा इहा ॻाल्हि कंफर्म था कनि कि तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान वटि जेतिरा बि ख़ुदकुश बमबार आहिनि उहो तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान खे TTP तहरीक तालिबान पाकिस्तान प्रोवाइड कंदी आहे। TTA खे TTP जिथे बि मदद खपंदी आहे फाइटर्स जी, मुजाहिदीन जी, असलहे जी, कंहिं मुल्क जे अंदरि वञी करे कार्रवाई करण जी, त तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान खे तहरीक तालिबान पाकिस्तान हेल्प कंदो आहे। जंहिंजे करे अॼु तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान तहरीक तालिबान पाकिस्तान जे ख़िलाफ़ु कार्रवाई कोन थो करे ऐं यकीननि हीअ कार्रवाई जेसि ताईं न थींदी तेसि ताईं इंडिया जेको आहे प्रॉक्सी वॉर कंदो रहंदो TTP जे ज़रिए पाकिस्तान में। हुननि खे पैसा ॾींदो, हुननि खे हथियार ॾींदो, हुननि खे जंगी साज़ो सामान ॾींदो कि तव्हां वञी करे उते पाकिस्तान में कार्रवाई कयो। ऐं असां ॾिसूं था कि रोज़ जी कार्रवाई थियण जी कोशिशि थिए पई। अॼु बि ॿुधायो थो वञे कि अफ़गानिस्तान खां इहे TTP जा जंगजू जेके आहिनि मुजाहिदीन, उहे कोशिशि कंदा रहिया पाकिस्तान में दाख़िल थियण जी ऐं कार्रवाई करण जी ऐं पाकिस्तानी फोर्सिस अहिड़ो मुंहुं तोड़ जवाबु ॾिनो जंहिंखां पोइ हुननि हिमत न कई। बाजोड़ में ॿुधायो थो वञे कि अफ़गानिस्तान जी दरअंदाज़ी जी कोशिशि नाकाम ठाही वई आहे। ख़ारजी कमांडर समेत 4 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल किया विया। बलूचिस्तान में फोर्सिस कार्रवायूं कयूं आहिनि ऐं भारतीय हिमायत याफ़्ता 18 दहशतगर्दनि खे जहन्नुम वासिल कयो वियो आहे ऐं इहे कार्रवायूं हलंदी रहंदियूं जेसि ताईं इहे दहशतगर्द पंहिंजी राह तब्दील न कंदा। इहे पाक फ़ौज वाज़े पैगाम ॾेई छॾियो आहे। हिन महिल वरी हाणे डायलॉग शुरू थींदो। तमामु इम्पॉर्टेंट आहे इहो डायलॉग। पाकिस्तान जो पाड़ेसरी आहे अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान जो मुस्लिम भाउ आहे अफ़गानिस्तान। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान लाइ जाम क़ुर्बानियूं ॾिनियूं आहिनि। 70 खां असां 30-40 लख अफ़गानियुनि खे पंहिंजो घर ॾिनोसीं, पंहिंजो मुल्क ॾिनोसीं, पंहिंजी ज़मीन ॾिनीसीं, पंहिंजी शनाख़्त ॾिनीसीं, पर असां ॾिठोसीं कि को फ़ाइदो कोन थियो आहे। ऐं हाणे असां ॾिसूं त असांखे ख़बर आहे 20 साल अमेरिका बि अफ़गानिस्तान में रही वियो, जंग खटी न सघियो। असांखे ख़बर आहे कि 500-600 साल जी अफ़गानिस्तान जी जंगनि जी तारीख़ आहे ऐं उते को बि जंग खटी न सघियो आहे। हिनखे ज़मीनी बमूडा ट्रायंगल बि चयो वेंदो आहे। अफ़गानिस्तान जा डायनेमिक्स यकीननि हिन महिल सीरियस आहिनि ऐं पाकिस्तान जेको हिन महिल सिफ़ारती मैदान में अमेरिका खे पंहिंजो बेस्ट फ्रेंड ठाहे वेठो आहे, सऊदी अरब खे पंहिंजो बेस्ट फ्रेंड ठाहे वेठो आहे, चाइना खे पंहिंजो बेस्ट फ्रेंड ठाहे वेठो आहे। हेसि ताईं त दुनिया जे हिकिड़े वॾे अख़बार फाइनेंशियल टाइम्स असांजे फील्ड मार्शल साहब जी तारीफ़ कई ऐं चयो कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब जी महिनत जी बदौलत ही अॼु डोनाल्ड ट्रंप वरी तारीफ़ूं थो करे। प्राइम मिनिस्टर जी बि, फील्ड मार्शल जी बि ऐं पाकिस्तान जी डिप्लोमेसी जी बि वरी सऊदी अरब जी तरफ़ां तारीफ़ूं थी थियनि
MOU साइन था थियनि, डेलीगेशन्स वञनि था, मुलाक़ातूं हलनि थियूं ऐं वरी चाइना में बि मुलाक़ातूं थियनि थियूं। त हिन महिल फील्ड मार्शल साहब जी डिप्लोमेसी जी वॾी तारीफ़ूं इंटरनेशनल न्यूज़ पेपर्स में बि हलनि पियूं। मां सम्झां थो, मुंहिंजो पर्सनल ओपिनियन आहे, यू कैन एग्री और डिसएग्री, आई मीन बी राइट मे बी रॉन्ग, कि अगरि असांजा फील्ड मार्शल साहब ऐं प्राइम मिनिस्टर साहब इहे ई डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट जेका उन्हनि डिप्लोमेसी में अमेरिका, सऊदी अरब, चाइना, UAE में ॾेखारी, इहा ई डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट अगरि अफ़गानिस्तान में बि ॾेखारींदा, इट्स अ मैटर ऑफ टाइम। हिकु ॿिनि ॾींहंनि में हालात बहितर थी वेंदा ऐं सिचुएशन बहितर थी वेंदी, टेंशन ख़तमु थी वेंदी। इंटरनेशनल हिकिड़ी ॿी वॾी मुलाक़ात थी आहे डोनाल्ड ट्रम्प जी ऐं शी जिनपिंग जी। मां सदाईं इहा ॻाल्हि कंदो आयो आहियां त सियासत जा असरात मईशत ते बि आहिनि, समाज ते बि आहिनि, सोसाइटी ते बि आहिनि। हिन महिल इहा मुलाक़ात 2 कलाक हली आहे। साउथ कोरिया में इहा मुलाक़ात थी आहे शी जिनपिंग, चाइनीज़ प्रेसिडेंट ऐं US प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प जे दरमियान। ॿई अहिड़ा मुल्क आहिनि जेके दुनिया में हिन महिल सुपर पावर में आहिनि ऐं ॿिन्हिनि जो हिक ॿिए सां वॾो मुक़ाबिलो आहे। असांखे यादि आहे कि डोनाल्ड ट्रम्प चाइना ते 57% टैक्स हणी छॾियो, तिजारत ते टैरिफ हणी छॾियो, जंहिंखां पोइ इहा मुलाक़ात जॾहिं थी आहे त ॿुधायो वियो आहे कि 57 खां उहो टैरिफ 47% ते अची वियो आहे। वॾी कमी आई आहे, तालुकात बहितर थिया आहिनि। रेयर अर्थ एलिमेंट्स जे एक्सपोर्ट ते जेका चाइना पाबंदियूं हयूं हुयूं, हुन जे हवाले सां क्लैरिफिकेशन अची वई आहे कि हुन में का डिस्टर्बेंस न ईंदी। उहे रेयर अर्थ एलिमेंट्स चाइना अमेरिका खे प्रोवाइड कंदो रहंदो। हे उहे ई रेयर अर्थ एलिमेंट्स आहिनि जेको चाइना पाकिस्तान मां बि कढंदो आहे, पाकिस्तान खां वठंदो आहे, पोइ अमेरिका खे सेल कंदो आहे, पाकिस्तान डायरेक्टली अमेरिका खे सेल करणु चाहे थो। हे इलाही इंपॉर्टेंट आहिनि रेयर अर्थ एलिमेंट्स। वजह इहे उहे एलिमेंट्स आहिनि जेको सेमी कंडक्टर्स में इस्तेमालु थींदा आहिनि। हाणे सोचींदा हूंदो सेमी कंडक्टर छा आहे। सेमी कंडक्टर हिकिड़ी नंढी सी चिप हूंदी आहे जंहिंमें खोड़ सारी शयूं, मैग्नेट्स वग़ैरह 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 इस्तेमालु थींदा आहिनि। ज़िंक, कॉपर, आयरन, काफ़ी शयूं इनमें वेंदियूं आहिनि जेके पाकिस्तान में अवेलेबल आहिनि। ऐं हे सेमी कंडक्टर गाॾियुनि में, माइक्रोवेव में, फ्रिज में, AC में, हर तव्हांजे इलेक्ट्रॉनिक में इहो सेमी कंडक्टर इस्तेमालु थींदो आहे। नवी गाॾियूं जेके अचनि थियूं उन 3-4 हज़ार सेमी कंडक्टर्स लॻल हूंदा आहिनि। हर शइ जो अलॻि सेमी कंडक्टर हूंदो आहे। ऐं अमेरिका वटि हिन टेक्नोलॉजी जो पेटेंट आहे जेको हो ताइवान, सिंगापुर ऐं हिकिड़े इंडोनेशिया में, हे 3 मुल्कनि में ठाहे थो। सभिनीनि खां वॾो प्लांट ताइवान में आहे। ऐं जॾहिं बि चाइना ताइवान जी तरफ़ ॾिसंदो आहे त अमेरिका पंहिंजी फोर्सिस ताइवान जे क़रीब लाहे छॾींदो आहे, हिन करे कि चाइना खे बैकफुट ते आणे। ऐं हिन करे ई ताइवान जे लाइ चयो वेंदो आहे कि ताइवान वटि सिलिकॉन शील्ड आहे, छो जे करे उते मैन्युफैक्चरिंग आहे हिननि सेमी कंडक्टर्स जी। जेको अमेरिका जो प्लांट आहे ठहे उते पियो सस्तो थियण जे बावजूदि, ऐं हुननि वटि पेटेंट त अमेरिका वटि ई आहे। त इन करे इहा सिचुएशन हले पई। त ऑलवेज़ असांखे यादि रखणु घुरिजे कि मईशत सियासत सां जुड़ियल आहे। ऐं इहो बि ॿुधायो वियो आहे असांखे माहिरीन जी तरफ़ां कि जीअं तव्हांखे ख़बर आहे कि बायो वॉरफेयर आई, काफ़ी माण्हू कोविड खे बि हिकिड़ी जंग जो क़िस्म चवंदा आहिनि, हिकिड़ी जंग आहे, बायो वॉरफेयर आहे। उअं ई इकनॉमिक वॉरफेयर बि हिकिड़ी टर्मिनोलॉजी आहे। ऐं असांखे ख़बर आहे इकनॉमिक हिटमैन्स, यानी को बि मुल्क या ॿिए मुल्क खे तबाह करणु चाहे त उनखे हथियार, फ़ौजूं, टैंक, हेलीकॉप्टर नाहिनि मोकिलणा। उहो आराम सां उते अहिड़ा माण्हू, अहिड़ी पॉलिसीज़ आणींदो जंहिंसां हुननि जी मईशत तबाह थी वञे, उहो ग़रीब थी वञनि, पंहिंजे गोॾनि ते अची करे हथु ॿधी करे चवनि कि असांखे कर्ज़ो ॾियो त असांजो मुल्क हलंदो, कर्ज़ो न ॾींदो त असांजो मुल्क न हलंदो। ऐं असांखे यादि रखणु घुरिजे कि पाकिस्तान में हिन महिल माशी हालत अहिड़ी ई आहे कि असांखे कर्ज़ो मिलंदो आहे त असां वटि पघारूं आहिनि सियासतदाननि जूं, ब्यूरोक्रेट्स जूं, न त अगरि कर्ज़ो न मिले त असां वटि पघारनि जा पैसा बि न हुजनि। अहिड़े हाल में असां सोचो कि चीफ जस्टिस खे 25 लाख रुपया पेंशन था ॾियूं। असां जेसिताईं सही पंहिंजी पॉलिसीज़ न आणींदासीं तेसिताईं अॻिते कोन वधंदासीं। जम्मू कश्मीर में तव्हांखे यादि आहे, आज़ादु जम्मू कश्मीर में जॾहिं अवाम जी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी एहतजाज कयो त हुननि जो पहिरियों मुतालबो इहो हुयो कि जेके सरकारी अफ़सरान आहिनि हिननि जा पर्क्स एंड प्रिविलेजिस घटि कया वञनि, हिननि खे जेके वॾी वॾी पेंशनूं मिलनि थियूं उहे घटि कयूं वञनि। हे अवाम जा ग़ुलाम आहिनि, गवर्नमेंट सर्वेंट आहिनि ऐं हिननि खे घुरिजे कि वधि में वधि ख़िदमत जे जज़्बे सां सरशार हुजनि, न कि पैसे कमाइण जे जज़्बे सां। त असांखे पाकिस्तान में बि इहा ई पॉलिसी आणणु घुरिजे। मां इहा ॻाल्हि छो थो कयां? मां इहा ॻाल्हि हिन करे थो कयां कि अॼु वर्ल्ड बैंक जी बि हिकिड़ी रिपोर्ट आई आहे। वर्ल्ड बैंक जी पाकिस्तान डेवलपमेंट अपडेट रिपोर्ट रिलीज़ कई वई आहे, जंहिंमें ॿुधायो वियो आहे कि पाकिस्तान जी जेका GDP ग्रोथ रेट आहे उहा 2.6 to 3% हूंदी। IMF चए थो 3.6% हूंदी, वर्ल्ड बैंक चए थो 3% खां मथे न हूंदी। पोइ ॿुधायो वियो आहे हिन रिपोर्ट में कि 16 लाख नौजवान हर साल पाकिस्तान में पंहिंजी तालीम मुकम्मल करे नौकरी जी तलाश में ईंदा आहिनि मार्केट में, ऐं हुननि लाइ नौकरियूं आहिनि कोन, मजबूरन हुननि खे ॿाहिरि वञिणो पवंदो आहे। हिन रिपोर्ट में ॿुधायो वियो आहे कि हिन महिल जेका असांजी गुरबत आहे हुन में का कमी न आहे अचण वारी। हुकूमती पॉलिसियूं नाकाफ़ी आहिनि पाकिस्तान में गुरबत ख़तमु करण लाइ। गुरबत हिन महिल वर्ल्ड बैंक जे मुताबिक़ 47% आहे, यानी 12 करोड़ जे मथे माण्हू ॿिनि वक़्तनि जी मानी खां महरूम आहिनि। असांखे सोचणु घुरिजे। ॿियो हिन रिपोर्ट में जेके मशवरा ॾिना विया आहिनि हुकूमत खे, ॿुधायो वियो आहे
कि असांखे पंहिंजो टैक्स वधाइणो हूंदो, टैक्स रेवेन्यू वधाइणो हूंदो, असांखे ॿिया कम भी करना होंदा। खैर प्रोग्राम में गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। विदाउट एनी फर्दर डिले मैं तारुफ करवाना चाहूँगा अपने मौजूद मेहमान का। मेरे साथ मौजूद हैं सियासतदान सीनियर तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए, जज़ाकल्लाह खैर। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, एक तरफ अफ़गानिस्तान से दहशत गर्दी के वाक़यात भी हो रहे हैं, बॉर्डर क्रॉसिंग के वाक़यात भी हो रहे हैं ख़वारिज और फितनतुल हिंदुस्तान की जानिब से, दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान हमारे साथ डायलॉग भी कर रहा है, टर्की ने प्रेशर डाला है। टर्की का रोल आप कैसे देखते हैं और इस डायलॉग की इंपॉर्टेंस आप क्या समझते हैं? डू यू एक्सपेक्ट कि कोई अच्छा रिजल्ट निकलेगा कंसिडरिंग कि 25 से 29 तारीख तक 4 रोज़ तक डायलॉग के बाद तातुल रहा? अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया तला साहब। देखें, डायलॉग का कोई ऐसा नतीजा ना पहले निकल रहा था ना अब निकलेगा। ये डायलॉग वक्तन फ़वक्तन चलते रहेंगे। ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान का ये पुराना तरीका रहा है कि वो जब पैसे ले लेते हैं तो काम ज़ाहिर है उनको पूरे करने पड़ते हैं। और ये दूसरे लफ्ज़ों में मैं वो लफ्ज़ नहीं बोलना चाहता किराए वाला, लेकिन वो मामला तो किराए वाला ही कर रहे हैं। अब दूसरी जानिब जो है ये सारी चीज़ें अपनी जगह, लेकिन रियलिटी ये है कि जो डायलॉग है वो अगर कामयाब होना होता तो पहले दिन ही कामयाब होता। और ये डायलॉग करना क्यों पड़ा, ये बड़ा अहम है, क्योंकि अगर एक बरादर इस्लामी मुल्क के साथ डायलॉग करना पड़ जाए तो फिर तो ये मेरे ख्याल में, जो कि आपका इमीडिएट पड़ोसी भी हो, तो ये तो लम्हा फिक्रिया है। लेकिन साथ ही साथ ये है कि ऐसा नौबत क्यों आई? नौबत इसलिए आई क्योंकि अफ़गानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान जो है वो अपनी पॉलिसी तो चला ही रहा था, जाहिर है, लेकिन दूसरी जानिब जो है वो अफ़गानियों को भी हमसे कुछ एक्सपेक्टेशंस थी। लेकिन वक्त के साथ साथ जो है उनको ये, मेरे ख्याल में शायद उनको ये समझ नहीं आ रही थी। वो ये समझ रहे थे कि जनाब पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ हम जब मर्जी जाएं, वीज़े के बगैर जाएं, कोई कानून ना हो, कोई ना टैक्स दें, हम अपना कारोबार करें, हम यहाँ स्मगलिंग करें, हम लाकानूनियत करें और हम पर कोई चेक एंड बैलेंस ना हो। ये नहीं हो सकता। पाकिस्तान का एक अपना कानून है, पाकिस्तान का अपनी एक रियासत है, आइन है, और हम उनका एहतराम करते हैं और हम बदले में अपना एहतराम जो है वो जो है चाहते हैं। लेकिन अगर वो भारत के अंदर देखें ना, आप उसमें हुआ क्या हुआ, ये कि भारत जो है उसने क्या किया कि चंद लोगों को, उनकी सर्विसेज को हायर किया और पाकिस्तान के खिलाफ जो है अपने इरादों को जाहिर करते हुए उन्होंने जो है वो बाकायदा ऑपरेशन सिंदूर 2 जो है उसका जो है वो लॉन्च किया। ऑपरेशन सिंदूर 2 जो था वो कहीं और से नहीं बल्कि अफगानिस्तान से लॉन्च हो चुका। ये उन्होंने काम शुरू कर दिया है। हम पता नहीं कब जागेंगे इस बात से कि जी भारत जो है वो, भारत ने तो शुरू कर दिया काम। अब मसला यहाँ ये है कि उन्होंने पैसे दिए हैं। मेरी इतलात के मुताबिक तकरीबन $10 बिलियन का जो बजट है वो मुख्तस किया गया है, और ये $10 बिलियन का बजट जो है ये दहशत गर्दों के हाथ में जा रहा है। अब दुनिया का काम ये है कि वो भारत को नकेल डाले, भारत को सियासी और सिफारती सतह के ऊपर जो है वो उनको पूछे, और अगर नहीं तो फिर मिलकर जो है उनके खिलाफ एक कार्रवाई करे। लेकिन अफसोस ये है कि ये चीज़ हम ना गजा में देखते हैं और ना हम ये चीज़ जो है वो भारत के साथ देखते हैं। ज़बानी कलामी मगरिब हमारी तारीफ करता है आए दिन, लेकिन उसके बाद जो है वो फिर बात जो है वो आई गई हो जाती है। लेकिन ज़बानी कलामी नहीं, हमें मीनिंगफुल अंडरस्टैंडिंग के साथ आगे बढ़ना होगा। मीनिंगफुल अंडरस्टैंडिंग का मतलब यह है कि आप हमारे लिए क्या कर रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ जो है ये तो मगरिब की छोड़ी हुई है। अफगानिस्तान के अंदर असला भी उनका छोड़ा हुआ है और दहशतगर्द जो थे वो भी वहाँ ख़त्म नहीं हो पाए थे। तो फिर ये तो उनकी जिम्मेदारी बनती है, लेकिन इस मामले के ऊपर दुनिया आने के लिए तैयार नहीं है, बात नहीं करती। तुर्किया के अंदर जो 48 घंटे पहले मुज़ाकरात जारी रहे, उस 48 घंटों के अंदर जो है कोई खातिर खान नतीजा नहीं निकल पाया। वो आखिर क्यों? इसकी वजह यह है कि अफगानिस्तान के अंदर मुख्तलिफ धड़े जो हैं वो काम कर रहे हैं और मुख्तलिफ लोग जो हैं वो बैठे हुए हैं। अफगानिस्तान के अंदर किसी एक फ़र्द वाहिद की हुकूमत नहीं बल्कि मुख्तलिफ धड़ों की हुकूमत है। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं निकलता कि अफगानिस्तान की हुकूमत जो है वो गिरने जा रही है। बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे तज्ज़ियाकार ये कह रहे हैं कि ये अफगानिस्तान की हुकूमत जो है वो गिर जाएगी। नहीं, अभी नहीं गिरेगी। उसकी वजह यह है कि तलहा जतोई साहब ने, अब्दुल्ला गुल ने
اور دیگر لوگوں نے ابھی تک افغانستان کے اندر کوئی متبادل نہیں دیکھا. یا تو ہو کہ جناب فلانا آدمی جو ہے وہ متبادل ہے تو نظر آتا ہے، لیکن متبادل تو کوئی آیا ہی نہیں ہے. جب اگر کوئی متبادل نہیں آیا تو پھر مجھے آپ یہ بتائیں طلحہ صاحب کہ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی وہاں کی حکومت جو ہے وہ تو فارغ نہیں ہے. اس لیے جب تک کہ افغانستان کے اندر کوئی متبادل نہیں آتا تب تک ایسا کچھ بھی کہنا میرے خیال میں یہ اپنے آپ کو رائٹ. ایک غلط فہمی کا شکار کرنے کے مترادف ہوگا. عبداللہ صاحب، مائی نیکسٹ کوشچن، جو نیکسس ہے، جو گٹھ جوڑ ہے تحریک طالبان افغانستان اور تحریک طالبان پاکستان میں، خبریں آ رہی ہیں، میری آج بات ہو رہی تھی جنرل ریٹائرڈ سمریز صاحب سے، تو وہ بتا رہے تھے کہ جو خودکش بمبار ہیں وہ بھی ٹی ٹی پی ہی ٹی ٹی اے کو پرووائڈ کرتا ہے، اور ٹی ٹی پی کے بڑے احسانات ہیں تحریک طالبان افغانستان کے اوپر، جس کی وجہ سے وہ ان کے خلاف کارروائیاں نہیں کرتے ہیں. انہی کا ایک یہ ونگ ہے. جس طرح آپ بات کر رہے تھے کہ دھڑے ہیں، تو یہ بھی انہی کا ایک دھڑا ہے. ڈو یو اگری عبداللہ صاحب؟ جی بالکل. دیکھیں نا، وہ ان کو جسم کا حصہ کہتے ہیں. اب اس سے زیادہ اور کیا وہ کہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ٹی ٹی پی ہمارے جسم کا حصہ ہے. اور میرے خیال میں ان جو مذاکرات کے اندر جو وقت گزارا جا رہا ہے یہ بے سود ہوگا، کیونکہ اس دوران میں افغانستان کے اندر جو ہے وہ جو دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں ان کو وہ تبدیل کرنا چاہتے ہیں. بلکہ میری نظر میں وہ تبدیل کافی حد تک جو ہے ان کو کہیں نقل مکانی کروا چکے ہیں. اور یہ علیحدہ بات ہے کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز الحمدللہ وہ کامیاب لوگ ہیں اور وہ مہارت رکھتے ہیں اپنے کام میں. وہ نئے ٹھکانوں کے اوپر بھی پہنچ سکتے ہیں اور پہنچے ہوئے ہیں. لیکن ان کا جو کوشش ہے وہ یہی تھی کہ یہ ایک آڑ لے. پھر انہوں نے تیسرے فریق کی بات کی. اب یہ طلحہ صاحب بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ جی. تیسرے فریق امریکہ کو کیوں لائے. اس وجہ سے کہ وہ امریکہ کی گارنٹی مانگ رہے تھے، کیونکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ اگر امریکہ گارنٹی دے گا تو ظاہری بات ہے پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ افغانستان کی اس ٹائم پہ اللیجیٹمیٹ حکومت کو قبول کرتا ہے. اور اگر امریکہ نے قبول کر لیا تو ہاتھی کے پیر میں سب کا پیر. پھر ساری دنیا جو ہے وہ افغانستان کو جو ہے ایکسیپٹ کر لے گی، جو کہ ابھی تک باوجود ان کی کوششوں کے ماں سوائے روس کے غالباً جو ہے کسی نے ان کو جو ہے ایکسیپٹ نہیں کیا. یہ وہ وجوہات ہیں جو کہ میرے خیال میں نہ امریکہ کو قابل قبول تھیں. اور انہوں نے شرط ہی ایسی رکھی. یہ ایسے ہی ہے کہ وہ شرط یہ رکھی کہ جناب لڑکی کا رشتہ تب دیں گے جب لڑکا جو ہے وہ کیا بل گیٹس سے زیادہ پیسے رکھے گا. تو ظاہر ہے وہ تو بل گیٹس سے تو پیسے زیادہ رکھنے کا ممکن نہیں ہے، یعنی کہ دوسرے لفظوں میں نہ ہی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کو میرے خیال میں سمجھنا چاہیے. ابھی بھی وہ صرف وقت گزار رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ وقت جو ہے، اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، ہاں ہو سکتا ہے چھوٹا موٹا کوئی اس میں کامیابی مل جائے، لیکن وہ دور رس نہیں ہوگی اور وہ عارضی ہوگی. اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ جو پھر اس کی معاہدے کی خلاف ورزی ہوگی. نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر ہم جو ہے وہ بیک ٹو سکوئر ون کی پوزیشن پہ ہوں گے، اور ایک دفعہ پھر کسی اور ملک کے ذریعے ہم پھر جو ہے مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر کچھ عرصے کے بعد بیٹھ رہے ہوں گے. یہ میری اسیسمنٹ ہے، آئی مے بی رانگ. بالکل ٹھیک. عبداللہ صاحب، میرا اگلا سوال آپ سے، ڈپلومیٹک سفارتی دنیا میں بڑے ریکارڈ قائم کیے جا رہے ہیں. فائنینشیل ٹائمز میں ایک آرٹیکل چھپا ہے جس میں ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کی بھرپور تعریف کی گئی ہے کہ انہوں نے آج پاک امریکہ تعلقات تاریخ کی بلند ترین سطح پہ پہنچا دیے، پاک سعودی تعلقات تاریخ کی بلند ترین سطح پہ پہنچا دیے. آج ہم دیکھ رہے ہیں نیوز کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ اور شی جن پنگ کی میٹنگ 2 گھنٹے چلی کوریا میں، انہوں نے 10% ٹیرف کم کر دیا. اگین ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر 2 بڑے رائیولز ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، ایک 10% کا ٹیرف کم کروا دیتا ہے چائنا امریکہ سے، جو بڑی اچیومنٹ ہے. کیا وجہ ہے کہ پاکستان ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر سعودی عرب، چائنا، امریکہ کے ساتھ اتنا کچھ اچیو کر گیا سر، افغانستان کے ساتھ نہیں کر پا رہا؟ عبداللہ بھائی دیکھیں، نہیں، میں نے وہی آپ سے گزارش کی، میں پھر وہی آپ کی بات، یقیناً یہ کامیابیاں ہیں، یقیناً یہ بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان کو اچھے اور مہذب انداز میں لیا جا رہا ہے. یہاں تک تو بات ہو گئی ختم. اب مجھے یہ بتائیں کہ میں آپ کو بہت اچھا کہتا ہوں کہ طلحہ صاحب بہت اچھے ہیں، بہت اچھے ہیں، لیکن طلحہ صاحب کو جب ضرورت پڑتی ہے تو عبداللہ گل نظر نہیں آتا. بات یہ ہے کہ میننگ فل، جو میں نے لفظ استعمال کیا تھا، میننگ فل، وہ یہ ہے کہ آپ میرے لیے کیا کر سکتے ہیں. میں بہت اچھا ہوں بھائی، میں نہیں اچھا، شی جن پنگ نہیں اچھے، لیکن انہوں نے 10% ٹیرف کم کروایا. کیا پاکستان امریکہ سے ابھی تک اپنے لیے موسٹ فیورٹ نیشن کا
खिताब ले पाया? तो इसका जवाब है नफ़ी में। क्या पाकिस्तान जो है वो कश्मीर के मामले को और पानी के मामले के ऊपर अमेरिका की कोई एक भी करारदाद जो है वो भारत के हवाले से पेश हुई? जवाब फिर नफ़ी में है। तो फिर हजूर आप इसी तरीके से आप देख लीजिए कि पाकिस्तान के हवाले से कोई कर्जे माफ़ हुए? ये अभी हमने 2 रियासती हल को और अब्राहम एकॉर्ड को भी जो है वो गले लगाया। गो के आपको याद होगा आपके प्रोग्राम में मैंने कहा था कि कुछ नहीं होगा और वही आज हो रहा है। लेकिन इस सब के बावजूद हम जब गल्फ वॉर हो रही थी तो उस टाइम पे मिस्र ने जो है वो बड़े मज़े से जो है वो मामलात को संभाल लिया था और अपने तमाम कर्जे जो थे वो माफ़ करा लिए थे। अब मुझे ये बताइए कि वहाँ जो है वो कर्जे माफ़ जो है वो हमने नहीं कराए, हमारा एक कर्जा नहीं मिला, $1 बिलियन लेने के लिए हमारी नाकें रगड़वा दी जाती हैं। लेकिन दूसरी जानिब $19 बिलियन 2021 से लेके आज तक और हर माह $142 मिलियन जो है वो मिल रहे हैं अफगानिस्तान को अमेरिका की जानिब से। अब आप मुझे बताएं कौन अच्छा रहा, वो या हम? बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब आपकी कीमती वक्त के लिए सर, जज़ाकल्लाह खैर। व्यूअर्स ब्रेक का पर उसका चुनकते बताना से डोंट गो एनीवेयर, विल बी राइट बैक, कीप वॉचिंग आवाज टीवी। व्यूअर्स वेलकम बैक। प्रोग्राम में गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है सेनेटर डॉक्टर हुमायूं खान मोमन साहब। मोमन साहब अस्सलाम वालेकुम, होप यू वेल, डूइंग ग्रेट, थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर टाइम सर। मोमन साहब पहला सवाल मैं आपसे पीटीआई के हवाले से करना चाहता हूँ। सवाल मेरा ये है कि मेरे साथ गुज़िश्ता रोज़ प्रोग्राम में सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब थे और आप जानते हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के करीबी समझे जाते हैं और उनकी ये स्टेटमेंट थी कि अगले साल 2026 में इमरान खान जेल से बाहर आ जाएंगे। आपकी इसके ऊपर राय क्या है डॉक्टर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरी उसमें राय ये है कि इमरान खान को जेल में होना ही नहीं चाहिए था। ये जितना अरसा जेल में है ये इतना अरसा जुल्म है, इतने अरसा कि ये सारे लोग, एवरीवन हु इज इन्वॉल्व्ड, अदलिया हो, हुकूमत हो, जो मर्जी हो, आप हो, वी विल बी आंसरेबल टू अल्लाह। सर अलीमा खान का शनाख्ती कार्ड पासपोर्ट ब्लॉक कर दिया गया है, 6ठी बार वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। आपकी नज़र में ये फैमिली के ऊपर जो प्रेशर बनाया जा रहा है, पहले बुशरा बीबी, अलीमा खान, उनके बच्चे और दीगर भतीजे भांजे, इस फैमिली के प्रेशर से कोई रिजल्ट तो नहीं हासिल होने वाला सर? अलीमा खान के ऊपर किस बात का वो है ये कि उनका पासपोर्ट जब्त कर रहे हैं? क्या उन्होंने क्या किया? एहतजाज कर रही है वहाँ पे जाके, दो तीन बहनें अपने भाई से मिलने के लिए वहाँ जाके खड़ी होती हैं, तो उस बेसिस पे उनके ऊपर ये कहा गया कि आप इधर जेल के बाहर मत आया करो। या अगर वो घर से निकल रही थी, पैदल चल के निकल रही थी एक प्रोटेस्ट के लिए, वेदर इट वाज अगर उनके हाथ में कोई किसी किस्म का कोई हथियार होता तो आप जरूर बताते, जरूर पकड़ते, कोई पिस्टल होता, कुछ सारी चीजें होती है तो आप जरूर पकड़ो। अब किस बात के लिए पकड़ रहे हो? मुझे समझ नहीं आ रही। हम लोग एज ए मुल्क, हम लोग एज ए कौम, खैर कौम तो हम लोग है नहीं, हम लोग मुल्क के अंदर हम लोग, आप ये समझ लें, मैं मिसाल देता हूँ कि इस मुल्क में अगर हम बाबाई कौम को बाबा समझे ना, तो उसके बाद ये 4 सूबे हैं ना, ये 4 एक किस्म की क्या कह सकते हैं, उसकी सुतैली औलादे हैं। ठीक है, अब देखें हो क्या रहा है। एक सुतैली औलाद जो है ना, वो दूसरे सुतैली वो कह रही है कि हम लोग बाकी सूबों को अब वो अनाज नहीं देंगे, वो बेशक भूखे मरे, हम अनाज नहीं देंगे, हम इस अनाज को कब्र में लेकर जाएंगे लेकिन उनको नहीं देंगे। अनाज खराब हो जाए लेकिन हम बाकी भाइयों को, चूंकि वो सुतैले हैं, हम उनको नहीं देंगे। हम जा कहाँ रहे हैं? मुझे समझ नहीं आती। हम लोग एज ए पाकिस्तानी हम किस तरफ जा रहे हैं, हम कर क्या रहे हैं? मुझे ये समझ नहीं आती। हम लोग, आप लोग सब मिलके हम इसके ऊपर क्यों नहीं सोचते?
اگر میں کسی بات کے اوپر آواز اٹھاتا ہوں, اگر ایک بچہ کہتا ہے کہ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں ابیوز کیا ہوتا ہے. ایک باپ نے بیٹے کو تھپڑ مارا, بیٹے نے احتجاج کیا کہ بابا یہ آپ نے مجھے کس بات پہ تھپڑ مارا, میں نے تو غلط نہیں کیا تھا, غلط تو وہ تھا, یا یہ اس طرح ہوا تھا, یا فلانا ہوا تھا. وہ جا کے اس کو دوبارہ چھڑی سے مارنا شروع کرتے. مجھے ایک بات بتاؤ, اس باپ کو کیا کہو گے, کیا کہو گے اس باپ کو؟ کیا اس باپ کو آپ باپ کہو گے؟ نہیں, آپ کہو گے یار یہ تو بڑا درندہ سخت انسان ہے, حالانکہ وہ اس کا سگا باپ ہوگا. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, کس چیز کے لیے کر رہے ہیں؟ علیمہ خان کی آپ بات کریں, کس چیز میں آپ اس کو کر رہے ہیں؟ مجھے ان سے نہیں ہے, دیکھیں مجھے اس چیز سے نہیں ہے, مجھے افسوس ہے اپنے آپ سے, عوام سے. مجھے آج پتہ چلتا ہے کہ یار اس زمانے میں جب حضرت امام حسین اور حضرت امام حسن وغیرہ کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا, اس وقت کی قوم اور ہماری قوم پہ کوئی فرق نہیں ہے. ہم شاید ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہو گئے ہیں. وہ بھی یہ سب کچھ ہو رہا تھا. سر افغانستان کے ساتھ حالات بڑے سیریس ہوتے جا رہے ہیں. ایک طرف ڈائیلاگ پہلے ہمارا فیل ہو گیا, پھر ٹرکی نے پریشر دیا, دوبارہ شروع ہو رہا ہے, دہشت گردی کے واقعات بھی ہو رہے ہیں کراس بارڈر. یور ویوز آن اٹ سر؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں. اب سب سے پہلے دیکھو, ہمیں ایموشنل ہونے سے پہلے ریشنلی سوچنا پڑتا ہے. رائٹ. ریشنل سوچتے ہوئے ہم کہتے ہیں کہ یار دیکھو یہ افغانستان بڑا ظلم کیا ہے, فلانا یہ ہوا فلانا ہوا. اب تھوڑی دیر کے لیے میں جاتا ہوں, میں مثال ایک آگے دیتا ہوں. دو بھائی ہیں یا دو نیبرز ہیں, ٹھیک ہے, میں 45 سال سے اس کے گھر میں نے اپنا پہلے کہا کہ نہیں یہ میری اسٹریٹجک ڈیپتھ ہوگی اور یہ فلانا ہوگا. پھر اس کے بعد میں 6 محلے پار ایک بہت جاگیردار ہے اس کے ساتھ مل کے میں نے ان کے گھر کے اندر خوب ٹھکائی کی اور ان کو ٹھیک ٹھاک کر کے مارا. اب میں جا کے ان کے ساتھ کہتا ہوں کہ یار آؤ میرے یہ 2-3 میرے گھر سے یہ نوکر جو ہے نا یہ تمہارے گھر چلے گئے اور وہاں سے پتھر مارتے ہیں. مجھے بات بتاؤ وہ مجھے کیا کہیں گے؟ وہ میرے ساتھ بات کریں گے؟ نہیں بات کریں گے. لیٹس بی ریشنل نا. وہ ان کو میرے پہ یقین نہیں. اچھا اس کی ایک اور وجہ بھی ہے. ابھی وہ کیا تھا, وہ جاگیردار تھا جس کے کہنے پہ ہم لوگوں نے پتھر مارے, وہ جاگیردار کہتا ہے یار میں نے ان کا جو فلانا ڈرائنگ روم ہے نا اس کو میں نے پھر وہ جو انیکسی ہے وہاں میں نے پھر جانا ہے. اب ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم جا کے اس کو سلوٹ مارتے, سب کے سامنے جا کے اس جاگیردار کا سلوٹ مار رہے ہیں. میرا نیبر کیا سوچے گا کہ یار یہ تو پھر جا کے سالہ جا کے اس کے ساتھ مل رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے میں نے اس کا انیکسی لینی, یہ جا کے اس کو سلوٹ مارا ہے. آپ مجھے بات بتاؤ کہ یہاں پہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ اچھا اس کے بعد میں بات کرنے کے لیے ان کے پاس بات کرنے کے لیے اس بندے کو بھیج دیتا ہوں, اس کی سربراہی میں بھیجتا ہوں جس کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے. ایک پرائم منسٹر کے ٹینیور میں سر, ایک پرائم منسٹر کے ٹینیور میں کشمیر, آزاد کشمیر کے اندر چوتھا پرائم منسٹر آنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. کشمیر والے کیا سوچتے ہوں گے سر؟ دیکھیں میں یہ کشمیر والوں کا اپنا ایشو ہے, لیکن میں کشمیر والوں سے پوچھتا ہوں کہ یار مجھے ایک بات بتاؤ, آپ نے ان لوگوں کو ووٹ اس لیے دیا تھا کہ یہ بک جائیں؟ آپ اپنا ووٹ بیچنے کے لیے, مطلب یا تو آپ نے اپنا ووٹ ان کو بیچا ہو نا, تو پھر چلو یہ آگے ووٹ کی بیوپاری کرتے ہیں, مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر میں نے پیسے لگائے, آپ کا ووٹ میں نے 100 روپے کا خریدا, تو میرا یہ جائز بنتا ہے, میں بیوپار ہوں, میں آپ کا 100 روپے کا ووٹ 200 روپے کا بیچوں گا یا 300 کا بیچوں گا. اگلے مجھے پتا ہے آگے مہنگائی ہو رہی ہے, 100 میں نے واپس ریکور کرنے, 150 کا اگلی بار میں نے یہ خریدنا ہے, تو 50 تو میں نے پروفٹ بنانا ہے نا. بالکل. اور بھائی روک کس بات کے رہے ہو؟ پکڑو ان لوگوں کو جو فارورڈ بلاک بنا رہے ہیں آپ کے ووٹ کی بیسس پہ, وہ لوگ مزے کریں, پکڑو ان کی دھلائی کرو. دھلائی ڈزنٹ مین کہ فزیکل دھلائی کرو, دھلائی مینز کہ ان سے سوال پوچھو, ان کا احتساب کرو. ہم لوگ کدھر جا رہے ہیں؟ ہم لوگ دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگ بھول جاتے ہیں جب ایک ساس اپنی بہو کے ساتھ بہت زیادہ ظلم کرتی ہے نا, وہ یہ بھول جاتی ہے کہ یار دیکھو یہ میری بیٹی نے بھی کہیں جانا ہے. یہ آپ لوگ یاد رکھو, یہ چیزیں
میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے غلطیاں نہیں کی, ہم نے بھی غلطیاں کی ہیں, لیکن ایٹ لیسٹ ہم نے ریئلائز کر کے ہم نے قوم سے معافی بھی مانگی ہے کہ ہم نے ایکسٹینشن جو دینے کی کوشش کی غلط کی تھی, ہم معافی مانگتے ہیں. ہم نے ان کے ساتھ مل کے جو کام کیا تھا ہم معافی مانگتے ہیں. اب اس کے بعد ایٹ لیسٹ کم از کم جب میں جیل میں گیا ہوں تو میں اپنے موقف پہ کھڑا ہو گیا ہوں, اب نہیں بک رہا. میں عوام کو بھی کہہ رہا ہوں مت بکو, میں کہہ رہا ہوں کہ یار دیکھو, میں پہلے والے لیڈران میں اور اس لیڈر میں فرق یہ ہے کہ وہ لیڈران اپنی عوام کو, اپنے ورکرز کو چھوڑ کے ملک سے باہر بھاگ گئے. یہ اپنے ورکرز کے ساتھ جب سے وہ لوگ جیل میں تب سے یہ بھی جیل میں ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک سوال اکانومی کا, ایک سوال اکانومی کا. کیڑی اکانومی سر ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے سر, ابھی ایک لیٹسٹ اپڈیٹ آئی ہے اس کی, پاکستان ڈیولپمنٹ اپڈیٹڈ رپورٹ. اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 16 لاکھ نوجوان ہر سال نوکریوں کی تلاش میں پاکستانی مارکیٹس میں آتے ہیں, پر ان کے لیے نوکریاں ڈھونڈنا بہت مشکل ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی حکومت غربت کے خاتمے کے لیے جو اقدامات کر رہی ہے وہ ناکافی ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس ریونیو بڑھاؤ, اپنے امپروو کریں ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو, ایکسپورٹ ٹریڈ خراب ہے, ٹیرف کم کرائیں, ٹریڈ بیریئر ختم کریں, لوکل مارکیٹ کو کام کرنے کے لیے انوائرمنٹ پرووائڈ کریں, مس مینجمنٹ, بیڈ گورننس یہ ورلڈ بینک نے تو چٹا بٹا کھول کے رکھ دیا ہے سب کا. دیکھیں ابھی بھی ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف یہ کہتا ہے کہ بھائی جان وہ مجھے بات بتاؤ, یہ 11 بلین جو ہیں یہ آپ نے کدھر وہ کر دیے ہیں؟ آپ نے ایک چیز بتا رہے ہو, لکھا کچھ اور ہے, وہاں بتا کچھ اور رہے ہو, آپ ادھر سے ادھر کرو. دیکھیں ہم لوگ بیسیکلی جو ہے نا, اب باقی برا نہ بنا, خدا کے لیے جو بھی سن رہا ہے برا نہ بنانا, ہم لوگ بیسیکلی عادی ہیں ڈبل بک کیپنگ کے. ہم لوگ انٹرنیشنلی بھی وہی کر رہے ہیں. اچھا دوسرا یہ ہے, ہم لوگ دیکھیں جو جاب کریشن ہوتی ہے نا, وہ جاب کریشن ہوتی ہے لارج اسکیل انڈسٹری سے, وہ جاب کریشن ہوتی ہے یہ جو پرائیویٹ انٹرپرائزز ہوتی ہیں, جیسے میاں منشا ہے یا جیسے وہ لوگ ہیں, ان لوگوں نے لاکھوں کو وہ لوگ اس پرائیویٹ انٹرپرائزز میں کر رہے ہیں. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, نہیں گورنمنٹ میں. ابھی پچھلے دنوں کل میں ایک سوشل میڈیا میں دیکھ رہا تھا کہ یہ جو ایجوکیشن منسٹر ہے پنجاب کے, وہ فون کریں کہ جی یہ پتہ نہیں سی او آ رہا ہے یا ایس او آ رہا ہے, اور یہ بڑا ینگ بچہ ہے, زبردست ہے, اور اس کو آپ رکھو, ڈائریکٹ رکھو, اور یہ کرو اور وہ کرو, وداؤٹ فالوئنگ اینی میرٹ. دیکھو وہ اچھا ہوگا, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ اچھا نہیں ہوگا, وہ اچھا ہوگا, لیکن اگر وہ اچھا نہیں ہے اس سے بہتر کوئی ہے, آپ اس کا حق مار رہے ہو. ارے بھائی آپ کو اندازہ ہے قیامت والے دن آپ اس کو کیسے جسٹیفائی کرو گے اللہ تعالیٰ کے سامنے؟ میاں نواز شریف ادھر نہیں بیٹھا ہوگا, ادھر کوئی اور نہیں بیٹھا ہوگا. آپ مجھے کر کے بتاؤ کسی اور کا حق مار رہے ہو, اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں کرے گا. جتنے مرضی اپنی ایڑیاں رگڑ لو, نہیں معاف کرے گا جب تک اس کا حق نہیں دو گے. اور ادھر حق جو ہے نا وہ بارٹر ٹریڈ ہے, آپ کی نیکیاں آپ سے لی جائیں گی, اس کی برائیاں آپ کو دی جائیں گی. خدا کے بندو آپ لوگ کدھر جا رہے ہو, کیا کر رہے ہو؟ بہت بہت شکریہ سینیٹر ڈاکٹر ہمایوں خان مومن صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. سر جزاک اللہ خیر. ویورز انسا گیری سائیں پروگرام جو اختتام تو رہے, پانچ فیڈ بیک سوشل میڈیا تے میں ضروری جو پانچ خیال رکھ جو تاں سے ملاقات تھی نیکسٹ منڈے جو. انٹل دین اللہ حافظ.